अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। अमेरिका का इस वक्त सबसे करीबी मुल्क इस खित्ते में, ख़ास तौर पे जनूबी एशिया में कौन है? सबका कहना, आज से अगर 1 साल पहले की बात हो तो भारत का नाम आता है। भारत इस खित्ते का चौधरी और अमेरिका और दीगर आलमी ताकतों का महबूब। आज ऐसा नहीं है। ये सब कुछ कैसे तब्दील हुआ? इसके इशारे तो मिल रहे थे, लेकिन अब एक दस्तावेज की शक्ल में, एक ऐसे ऑथेंटिक तज्जिए की शक्ल में हमारे सामने एक रिपोर्ट आई है जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। अमेरिका में भी ये ज़ेर बहस है और पाकिस्तान में तो ख़ास तौर पे, और पाकिस्तान के हमसाए भारत में तो एकदम अब बहस शुरू हो गई है कि ये हुआ कैसे। भाई, सदर ट्रंप के जो आलमी रहनुमाओं के साथ, आपको पता है कि ताल्लुकात की खबरें आती हैं किसी के साथ अच्छे, कोई बिल्कुल एक रोमांटिक रोमांस जिसको आप कहते हैं कि जनाब ये तो पसंदीदा तरीन शख्सियत है, वो भी आ जाती हैं बातें। लेकिन आजकल जो ट्रंप का इनर सर्कल है, उसका स्टार कौन है, ये भी आपको इस व्लॉग में ही बताएंगे। लेकिन ये शुरू करते हैं, वाशिंगटन टाइम्स की ये रिपोर्ट है, वाशिंगटन टाइम्स का ये आर्टिकल है जो जिसका ये मौजू है, वो ही बताता है कि इसके अंदर बहुत कुछ है। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में इनकलाब कैसे आया? 2025 इसको ये साल करार दिया जा रहा है और ये हैरान कुन जो तब्दीली है पाकिस्तान के हवाले से ट्रंप की, वो वकूअ पजीर हो चुकी है। इंडिया फर्स्ट था वाशिंगटन के लिए, वो एक तवील दौर था, उसका खात्मा हो चुका है। ये नतीजा अखज़ किया गया है इस वाशिंगटन टाइम्स के आर्टिकल में, और नतीजा इसने अखज़ नहीं किया, इसने रिपोर्ट दी है, इसने बताया है कि अंदर इस वक्त वाशिंगटन में ट्रंप इंतज़ामिया में चल क्या रहा है। ये जो अमेरिका की पॉलिसी शिफ्ट हुई है, हम सब जानते हैं इसकी एक जो बुनियाद है, और यहाँ भी उसको कहा गया है कि बिल्कुल हाँ, यही एक बुनियाद बनी है बड़ी मेन, जो मई का जो मार्का है, हम इसको मार्का हक कहते हैं। पाक भारत जंग मुख्तसर थी, लेकिन उसने नतीजा दिया कि पाकिस्तान इस खित्ते में भारत के मुकाबले में अब अमेरिका के लिए सबसे बढ़ के है। पाकिस्तान एक नापसंदीदा रियासत था, इसमें कोई शक नहीं। पाकिस्तान पर तनकीद होती थी, पाकिस्तान पर पाबंदियां लगती थीं, अमेरिका से पाकिस्तान को गर्म हवाएं आती थीं। अब नापसंदीदा रियासत से पाकिस्तान अमेरिका का शराकतदार मुल्क बन गया है, और फील्ड मार्शल और ट्रंप के ताल्लुकात के हवाले से एक तज्जिया है, वो भी इसमें है। जो मैंने कहा कि स्टार कौन है जो ट्रंप के इनर सर्कल का, वो यकीनन फील्ड मार्शल है। क्यों है, कैसे देखा जा रहा है, आगे चल के बात करते हैं। इब्तदा में वाशिंगटन टाइम्स इसमें ये लिखता है कि जो भारत को क्वाड एक फोरम था, उसमें ये तश्कील पाके, और पाकिस्तान उसमें नहीं था। अमेरिका और दीगर जो ताकतें, ऑस्ट्रेलिया, जापान, ये इंडिया को बालादस्त बनाना था, ये सोच थी दीगर फोरम्स में भी इस खित्ते के लिए, और इस्लामाबाद को साइड लाइन करना था, ये प्लान था। लेकिन भारत के अंदरूनी मामलात भी ऐसे हैं कि उसने भी ट्रंप इंतजामिया को और अमेरिका को मजबूर किया कि वो उससे पीछे हट जाए, और फिर पाकिस्तान की क़यादत और पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं और पाकिस्तान ने अब एक जिम्मेदार किरदार जो अदा किया आलमी जो सफारती महाज के ऊपर। कई इश्यूज हों, ईरान इसराइल जंग हो, पाकिस्तान इंडिया की जो जंग हो, और जो आलमी मामलात हैं, दहशतगर्दी की जंग की आप बात कर लें, अफगानिस्तान की जो सूरत हाल में पाकिस्तान का किरदार है उसकी आप बात कर लें, तो अब जो ये शुरू में जो आपने देखा होगा कि मार्च 2025 में ट्रंप ने एक खिताब किया था, उसमें पाकिस्तान का खसूसी तारीफी लफ्जों में जिक्र किया। ये यहां से आगाज होता है। पाकिस्तान ने इस मौके से फायदा उठाया, पाकिस्तान की लीडरशिप ने फायदा उठाया। नाज़रीन, आपने देखा होगा, और उसका इस आर्टिकल में भी जिक्र है कि इस मौके का फायदा पाकिस्तान ने इस तरह उठाया कि एंगेजमेंट शुरू की, बयानात, तारीफें, और एक दफा तारीफ कर दी, फिर कोई अमल कर दिया, फिर तारीफ को और बढ़ा दिया। आपने देखा होगा कि सदर ट्रंप को नोबल के अमन प्राइज का भी पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान की लीडरशिप की तरफ से कहा गया। वाशिंगटन जो टाइम्स ने जो ये टैक्टिक्स हैं, इनका भी खसूसी तौर पर जिक्र किया। इसको कहते हैं ना मस्का लगाना, कि पाकिस्तान ने इस ताल्लुकात की जो स्टेज है इसको लाने के लिए मस्के भी लगाए हैं। तो ये सफारती मामलात में होता है, और उसका असर भी हुआ।
اور جو ہر کوئی محدود تعاون تھا وہ کریڈٹ میں بدلتا گیا، اور اسلام آباد نے یہ سارا جو موقع ہے یہ کیش کروایا. اب یہ کیش ہو چکا ہے. انڈیا اب سائیڈ لائن ہو چکا ہے. پاکستان اس وقت اسٹریٹجک پارٹنر ہے امریکہ کا، اور یہ جو پاکستان کی ملٹری کارکردگی ہے اس نے یقینی طور پہ دنیا کو تو حیران کیا، صدر ٹرمپ کو بھی بہت زیادہ انسپائر کیا. سرپرائز بھی تھا ان کے لیے، اور جس طرح وہ حیران ہوئے، پھر وہ ایک ایسی شخصیت ہے کہ جو پھر وہ دل میں ان کے آ جاتا ہے اس کا وہ برملا اظہار کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس نے انڈیا کو، نریندر مودی کو باقاعدہ ٹرول کیا ہے مسلسل. 7 طیارے، 8 طیارے، بیوٹیفل برڈز کہ کیسے گرے، پاکستان نے گرائے، پاکستان نے شکست دی، اور یہ جنگ بڑھ رہی تھی اور پاکستان کا کردار ذمہ دارانہ تھا. اس نے کہیں کوئی موقع پھر بعد میں نہیں چھوڑا، اور یہی ایک پھر جس کو پاکستان کی لیڈرشپ نے کیچ کروایا. اب آپ دیکھ لیں کہ جو اب جنوبی ایشیا ویژن ہے جو ایمرجنگ ایسٹس ٹرمپ کا، تو اس میں پاکستان اب مین اس کا رول ہے. جو پاکستان کی ملٹری ماڈرنائزیشن ہے اس کو بھی جو نئی عالمی اہمیت ملی ہے، واشنگٹن نے بھی اس کو بہت سراہا ہے، بہت اس کو پذیرائی سے دیکھا ہے. جو کمانڈ سٹرکچر میں اوورہال ہوا ہے، چیف آف ڈیفنس فورسز کا جو عہدہ جو فعال ہوا ہے، یہ اس خطے کے لیے، اس خطے کے معاملات میں جو نیٹ ریجنل سٹیبلائزر کا پاکستان کا ایک رول اب بن گیا ہے، اس کو بھی اس نے مستحکم کیا ہے پاکستان کی جو اس ملٹری ماڈرنائزیشن نے. اور اس میں پھر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا جو کردار ہے وہ نمایاں طور پہ رہا ہے. صدر ٹرمپ کی زبان سے تو یہ اترتا ہی نہیں ہے. دیکھیں کہ پاکستان کے اس میں تاریخی ایک مثال بنی کہ ایک ملٹری کمانڈر کو، ملٹری لیڈر کو ناشتے کی میز پر امریکی صدر ٹرمپ وہ بلاتے ہیں، انوائٹ کرتے ہیں، اور پھر پوری دنیا دیکھتی ہے. سینٹ کام میں پھر جس طرح سے ریڈ کارپٹ استقبال ہوتا ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا، اور ہاف جوکنگ ایک برومانس کہا گیا ہے ٹرمپ عاصم تعلق کو. یہ واشنگٹن ٹائمز لکھ رہا ہے، اور ساتھ جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ یہ بھی لکھ رہا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر اب ٹرمپ کے انر سرکل کے سٹار بن کر ابھر چکے ہیں. اگر ٹرمپ کے انر سرکل میں ابھی کوئی بات ہوتی ہے معاملات کی، معاملہ فہمی کی، کچھ ویژن کی، عالمی جو ایشوز ہیں ان کے حل کے لیے، تو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ذکر آ جاتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا، ان کی یہ سوچ ہے، ان کا یہ کردار ہے. تو یہ بہت ہی بڑی ایک پوزیشن ہے پاکستان کے لیے، جس کا اب ذکر واشنگٹن ٹائمز نے بھی برملا اس میں کیا ہے. اور انڈیا کا جو رول ہے، جو سیز فائر پر اس کا سرد رد عمل تھا، وہ بھی ٹرمپ کو ناگوار گزرا تھا. پاکستان نے بڑے زبردست طریقے سے، ثالثی تھی تو اس کو قبول کیا، شکریہ ادا کیا. تو جناب یہ اب آپ دیکھ لیں جو ٹرمپ کی گرینڈ اسٹریٹجی ہے 2026 میں، اس کے لیے پاکستان کا جو رول ہے اس کو بہت ہی اہم، کہ گرینڈ اسٹریٹجی کے مرکز کے طور پہ اب پاکستان ہے ٹرمپ کے لیے اگلے آنے والے سال میں جو ابھی شروع ہو رہا ہے. تو جناب یہ جو کریڈیبل جو چینل ہیں مختلف، ایران کے حوالے سے، غزہ کا جو ایک ایشو ہے اس میں آپ دیکھ لیں ممکنہ کلیدی کردار پاکستان کا، اس کو بھی دیکھا جا رہا ہے. انڈیا کہیں نظر نہیں آ رہا، اور جو انڈیا فرسٹ کی پالیسی ہے جیسے ہم نے پہلے کہا وہ ختم ہو گئی ہے. ہاں واشنگٹن ٹائمز یہ لکھتا ہے کہ یہ دونوں جو رویے ہیں، اگر انڈیا بھی پیچھے ہو گیا ہے، دلی اور اسلام آباد جو آگے ہو گیا ہے امریکہ سے تعلقات کے معاملے میں، یہ اس کی جو پائیداری ہے یہ مشروط ہے کہ یہ کتنا طویل مدتی ہوگا. لیکن اس وقت سب کچھ کنٹرول پاکستان کی لیڈرشپ کے ہاتھ میں ہے، اور ٹرمپ انتظامیہ اور امریکہ وہ پاکستان کے بہت ہی قریب ہے. اور اس سب میں جو کلیدی کردار ہے وہ یقیناً امریکی پالیسی کو بدلنے کا جو باعث بنا ہے وہ پاکستان ہے، پاکستان کی پالیسیاں ہیں، اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.